अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल मुज़ारिया गायब मोनस सीखेंगे, यानी जो इम्परफेक्टिव टेंस हम पढ़ रहे हैं जो कि फ्यूचर और प्रेजेंट के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें आज हम थर्ड पर्सन फेमिनाइन के बारे में सीखेंगे। अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल माजी में हमने मालूम में देखा, यहां से तीन जबर से हमने शुरू किया, जैसे नसरा, नसरा, नसरू, नसरत, नसरता, नसरना, नसरता, नसरतुमा, नसरतुम, नसरते, नसरतुमा, नसरतुन्न, नसरतु, नसरना। और हमने कहा कि ये जो 14 प्लेसेस हैं इनमें दरअसल क्या है, वो ज़मीर छुपी हुई है। जैसे नसरा, उसने मदद की, यानी हुआ की ज़मीर इसमें पोशीदा है। और इसी तरह से हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अनता, अंतुमा, अंतुम, अनते, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहन। फिर इसी के पैरेलल हमने मजहूल की गर्दान देखी, उसमें क्या फ़र्क था, पहले पर पेश और आखिर से पहले ज़ेर। फिर इसकी जो गर्दान हमने बनाई बिल्कुल इसी पैटर्न में 14 सेगे, नुसिरा, नुसिरा, नुसिरु, नुसिरत, नुसिरता, नुसिरना, नुसिरता, नुसिरतुमा, नुसिरतुम, नुसिरते, नुसिरतुमा, नुसिरतुन्ना, नुसिरतु, नुसिरना। और वहां पे हमने कहा कि ये 12 प्लेसेस डिफरेंट क्यों है, क्योंकि ये फिर मफऊल के बारे में बताती है। क्योंकि ये जो मजहूल होता है इसमें फाइल का पता नहीं होता है, बल्कि इसमें सिग्निफिकेंट क्या होता है, मफऊल। फिर अल्लाह ताला की तौफीक से हम फ़ेल मुज़ारिया की तरफ आए थे, जो कि हमने जाना कि एक इम्परफेक्टिव टेंस कहलाता है, जो कि हाल और मुस्तकबिल के लिए यकसां इस्तेमाल होता है, यानी प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस के लिए। जब हम माजी यानी फ़ेल माजी के साथ इसको कंपेयर करते हैं, वहां पे 14 अलामात थी, यहाँ पे लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे 4 मोटी अलामात हैं जो कि पहले लगेंगी, और ड्यूअल और प्लूरल को जनरली रिप्रेजेंट करने के लिए दो लाहिके, दो सफिक्सेस हैं, आने और ऊना। ये 4 प्रीफिक्सेस जिनको कि हमने अलामाती मुजारिया से जाना, ये जमाने के साथ साथ तादाद और जिन्स भी बताते हैं। और इसमें हमने देखा कि इनको पढ़ने के कई तरीके हैं। एक है यतान, एक है अताइन, और फिर हमने देखा कि या का इस्तेमाल 4 बार होता है, ता का इस्तेमाल 8 बार होता है, अलिफ या हमजा और नून का इस्तेमाल 1 बार ही होता है। इन 4 अलामत मुजारिया को इस्तेमाल करने पर हमने देखा कि जो 3 लेटर्ड रूट वर्ड है, फा कलमा साकिन हो जाता है और इन अलामत मुजारिया को एक्सेप्ट करता है, जबकि आइन कलमे के लिए हमने रुजू करना है अरब से और कुरान से, और फिर आखिरी कलमा जनरली पेश ले लेता है। तो फिर हमने देखा यफालू, तफालू, अफालू, नफालू। अल्लाह ताला की तौफीक से हमने देखा कि मुजारिया में जब हम 4 अलामाती मुजारिया इस्तेमाल करते हैं, फा कलमा साकिन हो जाता है, जबकि आइन कलमे पर हमने कहा कि ये जबर भी ले लेता है, जेर भी ले लेता है और पेश भी ले लेता है। इस पर जो थोड़ा सा काम हुआ है वो ये कि जब रूट वर्ड में यानी माजी में आइन कलमा जबर के साथ है तो उसमें तीनों पॉसिबिलिटीज है। तो इसके लिए हमने फिर कुछ नुमाइंदे देखे थे, जैसे फतह यफ्तहु, ज़रबा यज़रिबु, नसरा यंसुरु। और ये फिर क्या है, ये 3 रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, यानी कुछ आइन कलमे जबर वाले इस रास्ते से जाएंगे, यानी फतह यफ्तहु, कुछ इस तरीके से जाएंगे, ज़रबा यज़रिबु, यानी जबर होने के बावजूद वो जेर ले लेंगे, और यहां देखें जबर होने के बावजूद ये पेश ले लेंगे, नसरा यंसुरु। इसी तरह अगर माजी में आइन कलमा जेर के साथ है तो दो ही पॉसिबिलिटीज है, या तो आइन कलमा जबर ले लेगा या जेर ले लेगा। और इसमें जो हमारे पास दो नुमाइंदे हैं वो क्या है, समिया यस्माउ
اور حسبہ یحسب، اور آخر پر اگر فعل ماضی میں آئین کلمہ پیش کے ساتھ ہے اس کے لیے ایک ہی پاسبلٹی ہے کہ وہ پیش ہی لے لے گا، اور اس کے لیے جو نمائندہ ہم نے چوز کیا ہے وہ ہے کرما، کرما یکرم، فتح یفتح، ضرب یضرب، نصر ینصر، سمع یسمع، حسب یحسب، اور کرما یکرم۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے فعل مضارعہ جو کہ حال اور مستقبل کے لیے ایک کامن ٹینس لگتا ہے، اس میں ہم نے غائب مذکر کے بارے میں سیکھا۔ ہم نے اس میں دیکھا یفعلو ایک کے لیے، یفعلان دو کے لیے، اور یفعلون دو سے زیادہ کے لیے، یعنی یفعلو، یفعلان، یفعلون۔ غور کریں تو معلوم ہوگا کہ آنے اور اونا، آنے ڈیول کے لیے اور اونا پلورل کے لیے۔ ترجمے میں یفعلو وہ کرتا ہے یا وہ کرے گا، یفعلان وہ دو کرتے ہیں یا وہ دو کریں گے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں یا وہ سب کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کچھ مثالیں ہم نے اس میں دیکھی تھی، جیسے ومن الناس لوگوں میں سے کچھ، من یقول جو کہتے ہیں، آمنا باللہ ہم ایمان لے آئے اللہ پر، وبالیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، وما ہم بمومنین اور وہ مومن نہیں ہے، ان اللہ بے شک اللہ، لا نہیں، یغفر بخشتا ہے یا بخشے گا، ان کے یشرکا شرک کرے بھی اس کے ساتھ، ویغفر اور وہ معاف کرتا ہے یا معاف کرے گا، ما دون ذالک جو کچھ اس کے سوا، لمن یشاء جسے وہ چاہے، و اور من یشکر جو شکر کرے یا جو شکر کرتا ہے، فإنما تو در حقیقت، یشکر وہ شکر کرتا ہے، لنفسہ اپنے لیے یا اپنی جان کے لیے۔ مزید اس میں جو مثالیں ہم نے دیکھی تھی، آئینن چشمہ، یشرب پیتے ہیں، لیکن پھر یہ فیوچر کے بارے میں ہے یعنی جنت کے بارے میں ہے، تو پیئیں گے، بہا اس میں سے مقربون مقرب بندے، مرجا اس نے چھوڑ دیے، بحرین دو سمندر، یلتقیان جو آپس میں ٹکراتے ہیں، اور پھر اسی میں بینہما ان دو کے درمیان، برزخن ایک پردہ ہے، لا یبغیان جسے وہ تجاوز نہیں کرتے، و اور داؤد داؤد علیہ السلام، و سلیمان اور سلیمان علیہ السلام، از جب، یحکمان وہ فیصلہ کر رہے تھے، فی الحرث کھیتی کے بارے میں، از جب، نفشت فیہ جاگوسی تھی اس میں، غنم القوم قوم کی بکریاں، یجعلون وہ ٹھونستے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیاں، فی آذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق من سے، صواعق کڑک سے، حذر الموت موت کے ڈر سے، الذین وہ لوگ جو، یذکرون یاد کرتے ہیں، اللہ اللہ کو، قیاماً کھڑے، وقعوداً اور بیٹھے، وعلی جنوبہم اور اپنی کروٹوں پر، اور یتفکرون وہ غور و فکر کرتے ہیں، فی خلق السماوات والارض تخلیق میں آسمانوں اور زمین کی، پس ذبحوہا انہوں نے اسے ذبح کیا یعنی اس گائے کو ذبح کیا، وما کادو اور نہیں وہ دکھتے تھے، یفعلون کہ وہ ایسا کریں گے، یعنی وہ لگتے نہ تھے کہ وہ اسے ذبح کریں گے۔ اب آئیے آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم جانیں گے کہ جو فعل مضارعہ ہوتا ہے جسے کہ ہم حال اور مستقبل کے لیے کامن ٹینس کہتے ہیں، جو کہ فیوچر اور پریزنٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اس میں آج ہم غائب مونس کے بارے میں سیکھیں گے، یعنی تھرڈ پرسن فیمینائن۔ تو دیکھ لیں پہلے ہم نے کیا کرنا ہے،
पहले दो सेगों में यानी सिंगुलर और ड्यूअल के लिए हमने त को ही इस्तेमाल करना है और ये बन जाएगा तफअलु तफअलानी, जबकि जमा में हमने या का इस्तेमाल करना है और वाव को ड्रॉप करना है। इससे पहले हमने पढ़ा था यफअलु यफअलानी यफअलूना, अब यहां पे क्या है तफअलु तफअलानी यफअलना, यानी जमा मोनस में हमने देखा कि एक इंटरनल चेंज आती है, ये वाव जो है ड्रॉप हो जाता है। तो तफालो तफालानी यफअलना, दो चीजें हमने इसमें खास देखी। पहला ये कि इसमें अलामत मुजारिया या इस्तेमाल हुआ है, यानी जिस तरह हमने गायब मुजक्कर के सेगों में देखा यफालू यफअलानी यफअलूना, इसी तरह यहां पर भी या का इस्तेमाल हुआ है। मजीद और एक पॉइंट हमने नोट कर लिया कि यहाँ पे वाव जो है ड्रॉप हो जाता है, यानी यफ अलना। अब इसके तर्जुमे पे आते हैं। तफअलु वो करती है या वो करेगी, यानी शी डज और शी विल डू। तफअलानी मोनस के लिए, यानी दो औरतों की तरफ वो दो करती हैं या वो दो करेंगी। इसी तरह जमा में हमारे पास क्या है यफअलना, वो सब करती हैं या वो सब करेंगी। तो कॉन्टेक्स्ट से फिर इसका स्पेसिफिक मीनिंग जो है निकाला जाता है। तो आज हमने क्या करना है, एक तो अलामती मुजारिया ता का इस्तेमाल करना है और आखिर के लिए या का इस्तेमाल करना है। तो ये है हमारा रूट वर्ड फा कलमा, आइन कलमा और लाम कलमा। तो फा कलमा साकिन हो जाएगा और आइन कलमे के लिए हमें ताबिया रहना है अरब के और कुरान के, और आखिरी कलमा पेश हो जाएगा। तो ये क्या बन गया, यहां देखें, ये बनेगा तफआलु तफअलानी, लेकिन यहां पे क्या है यफअलना। तफआलु तफअलानी यफअलना। अब कुछ मिसालें देख लेते हैं, जैसे ताकुलु ताबुदु तकूलु। तो ये क्या है, ये वाहिद के लिए है। ताकुलु वो खाती है, ताबुदु वो इबादत करती है, तकूलु वो कहती है। या ताकुलु वो खाएगी, ताबुदु वो इबादत करेगी, तकूलु वो कहेगी। मजीद आपने ये भी नोट कर लेना है कि जरूरी नहीं है कि ये अफाल जो है हकीकी मोनस के लिए इस्तेमाल हों। अब यहां देखें, जमा के लिए हमारे पास क्या है, यह फजन यग रिबन यग वुदन युब दीना। यह फजना वो हिफाजत करती हैं, यदरिबना वो मारती हैं या वो डालती हैं, यग वुजना वो नीची करती हैं, वो पस्त करती हैं, युबदीना वो जाहिर करती हैं। अब आइए कुरान करीम से कुछ मिसालें देख लेते हैं। तो सबसे पहले वाहिद के लिए हमने क्या देखा, तफआलु वाहिद गायब मोन्नस। तो फैली मुजारिया हम कर रहे हैं जो कि प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए यकसां इस्तेमाल होता है। सबसे पहली मिसाल, इसे हमने इससे पहले भी देखा है, सूरह नंबर 11 की आयत 64, वया कौमी और ए मेरी कौम, हाजही नाकतुल्लाही ये अल्लाह की ऊंटनी है, लकुम आयतन तुम्हारे लिए निशानी है, पस जरूहा इसे छोड़ दो, ताकुलु खाएगी या खाती है, फी अर्जिल्लाह ये जमीन में खाती फिरेगी, वला तमस्सूहा और तुम ना इसे छुओ, बिस्सुइन किसी बुरे इरादे से, फया खुजकुम पस पकड़ लेगा तुम्हें, अजाबुन करीब एक जल्द करीब आने वाला अजाब। सूरह नंबर 27 की आयत 43 में देखें, व और सद्दा उसने रोका, हा उसे, वसद्दा हा और उसने उसे रोका, मां जो कानत थी, ताबुदु वो इबादत करती, जो वो इबादत करती थी उसने उसे रोका, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के बगैर, यानी अल्लाह के सिवा वो जिसकी इबादत करती थी उसने उसे रोका, इन्नहा बेशक वो, कानत थी, मिन कौमिल काफिरीन काफिर कौम में से। सूरह नंबर 50 की आयत 30 में देखें, यौमा उस दिन या जिस दिन, नकूल
ہم کہیں گے. یوم نقول تو یہ آخرت کے بارے میں ہے. یوم نقول جس دن ہم کہیں گے لجہنم جہنم سے کہیں گے حل کیا امتلأت کیا تم بھر گئی کیا اے جہنم تو بھر گئی. و اور وہ تقول وہ کہے گی جہنم کہے گی حل کیا من مزید کیا کچھ مزید ہے کیا کچھ اور بھی ہے. تو جمع میں ہم نے دیکھا کہ سب سے پہلے تو یا کا استعمال ہوتا ہے اور واو جو ہے ڈراپ ہوتا ہے. اس سے پہلے ہم نے کیا دیکھا تھا مذکر میں یف علون اور یہاں پہ کیا ہے یف علن یعنی یہ ہے علامت جمع غائب مونس کی. تو تھرڈ پرسن فیمینائن پلورل کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں یف علن. سورہ نمبر 24 کی آیت 31 میں دیکھیں و اور کل آپ کہہ دیں للمؤمنات مومن عورتوں سے وکل للمؤمنات آپ کہہ دیں مومن عورتوں سے یغضضن پست کر دیں وہ نیچی کر دیں من سے ابصارہن اپنی نگاہیں وہ اپنی نگاہیں پست کر دیں نیچی کر دیں و اور یحفظن وہ حفاظت کریں وہ عورتیں حفاظت کریں فروجہن اپنی شرمگاہوں کی ولا اور نہ یبدین ظاہر کریں زینتہن ان کی زینت ان کی خوبصورتی الا سوائے ما جو ظہر منہا ظاہر ہو جائے ان سے ول اور یضربن ڈال دیں ضربہ سے یضربن اور وہ ڈال دیں بخمرہن اپنی چادریں اپنی اوڑنیاں علی جیوبہن علی پر جیوب گریباں یا سینے چادریں اپنے گریبانوں یا سینوں پر ڈال دیں ولا یبدین اور نہ وہ ظاہر کر دیں زینتہن اپنی زینت الا مگر لبعولتہن اپنے خاوندوں. یعنی اس میں جو استثناء ہے پہلی استثناء ہے کہ اپنے بعولہ کہتے ہیں شوہر کو یعنی وہ اپنے شوہر کے ساتھ اپنی زینت ظاہر کر سکتے ہیں. اور دوسری استثناء کیا ہے او آبائہن یا اپنے والد اپنے آبا او یا آباء بعولتہن یا اپنے شوہروں کے باپ او یا ابنائہن یا اپنے بیٹوں او یا ابناء بعولتہن اپنے شوہروں کے بیٹوں او یا اخوانہن اپنے بھائیوں او یا بنی اخوانہن اپنے بھائیوں کے بیٹوں یعنی بھتیجوں او یا بنی اخواتہن اپنے بہنوں کے بیٹوں او یا نسائہن اپنی عورتوں. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ یہ جو یفعلن کے وزن پر کیا ہے یغضضن یحفظن یبدین اور یہ امر کے ساتھ یضربن. تو اس طرح آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے فعل مضارعہ جو کہ ایک کامن ٹینس ہوتا ہے حال اور مستقبل کے لیے اس میں آج ہم نے غائب مؤنث سیکھا. غائب مؤنث میں ہم نے دیکھا کہ پہلے دو سیگوں یعنی سنگولر اور ڈیول کے لیے ہم تا کا استعمال کرتے ہیں تفعلو تفعلان جبکہ جمع مؤنث کے لیے ایک تو یا کا استعمال ہوتا ہے اور اس میں جو واو ہوتا ہے پلورل کا واو وہ بھی استعمال نہیں ہوتا بلکہ یہ یفعلن ترجمہ وہ سے ہوگا یعنی وہ ایک وہ دو اور وہ سب. انگلش کے اس کے ایکویلنس اس میں آئے گا شی اور ان دو میں آئے گا دے یعنی دے ڈو اور دے ول ڈو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سمجھانے سمجھنے میں جو کوتاہیاں ہوئی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.